world against radical Islamic terrorism, which we will eradicate completely from the face of the earth. I'm establishing new vetting measures to keep radical Islamic terrorists out of the United States of America. We don't want them here. Protection of the nation from foreign terrorist entry into the United States. That's big stuff. I find the court should and will grant the temporary restraining order. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। ट्रंप साहब 20 जनवरी को इक़्तिदार में क्या आए कि हर तरफ हलचल मच गई और अब आवाज़ें ही आवाज़ें हैं। 7 मुस्लिम ममालिक को वो बैन कर चुके हैं, उनके ऊपर सफरी पाबंदियाँ आयद कर चुके हैं और गो के सुप्रीम कोर्ट ने उनके फैसले को कलअदम करार दिया है, लेकिन उसके ऊपर भी अब फेडरल गवर्नमेंट जो है वो अपील कर रही है, जिसकी के सुनवाई हो रही है। उनकी एक तब्दीली और फिर जो उन्होंने एक टर्म बदल दी है इंतहा पसंदी से इस्लामी इंतहा पसंदी, जो कि लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं, इसने पाकिस्तान समेत सारी मुस्लिम उम्मा को और जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनको चौंका दिया है। हम भी थोड़े से चौंके थे, इसीलिए 20 जनवरी के बाद एकदम से ये फैसला हुआ कि हाफिज़ सईद साहब को नज़रबंद किया जाए, मसूद अज़हर वग़ैरह को ज़ेरे ज़मीन यानी अंडरग्राउंड करने की भी बात हो रही है और उनके ऊपर भी वो भी विजिबल नहीं है, ना उनकी एक्टिविटीज़ अब नज़र आ रही हैं। कहा यह गया कि शायद ट्रंप साहब का ही ये दबाव था जिसकी बुनियाद पे पाकिस्तान ने ये फैसला किया है। इसमें कितनी हकीकत हो सकती है, कितनी नहीं, बहस बहुत हुई है, लेकिन अब जो कि और पाबंदियों की बात हो रही है और बहुत सारे तखमीने और अंदाजे लगाए जा रहे हैं, उसमें कहा जा सकता है कि पाकिस्तान को बिल्कुल वॉच लिस्ट पे रखा जा सकता है। हाल ही में हडसन इंस्टीट्यूट और जो दीगर इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने एक रिपोर्ट दी है ट्रंप इंतज़ामिया को, उसमें बड़ी दिलचस्प बातें की गई हैं। उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तानी जो पॉलिसियां हैं उसमें तब्दीली अगर नहीं होती तो तन्हाई की धमकी दी जा सकती है या उनको तन्हा पाकिस्तान को किया जा सकता है। इसमें यह भी कहा गया है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं पहले ही साल में पाकिस्तान को दहशतगर्दी की कफील रियासत करार ना दें या करार देना दुरुस्त नहीं होगा। इसके लिए पाकिस्तान को कम से कम 1 साल की मुद्दत जरूर देनी चाहिए। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और आपने देखा ही है कि ट्रंप साहब शकील आफरीदी के हवाले से और दीगर जो मामलात हैं उनके ऊपर बात करते रहे हैं। देखना ये कि कौन कौन सा और दबाव पाकिस्तान पे आ सकता है। क्या जो हाफिज सईद वाला मामला है वो अमेरिका को मुतमईन कर पाया है? क्या शकील आफरीदी के ऊपर और ज्यादा पाकिस्तान पे दबाव बढ़ेगा आने वाले दिनों में? क्या पाकिस्तान को वाकई वॉच लिस्ट में डाला जाएगा? आज जो अमरीकी दफ्तर खारजा है उसने थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू अपना क्लियर दिया है और उसका ये कहना है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और लेबनान जो है वो अपने शहरियों के हवाले से डाटा प्रोवाइड कर रहे हैं और जब तक ये काम होता रहेगा हम उनको किसी लिस्ट में नहीं डाल रहे। सो पाकिस्तान को कहां कहां कॉम्प्रोमाइजेस और करने पड़ने हैं, ये बहुत ही अहम और बुनियादी सवाल हैं जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, साबिक वजीर खारजा रहे हैं, एक जाना माना नाम है पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से, बल्कि पाकिस्तान के जो सफारती ताल्लुकात रहे हैं और पॉलिसीज उन पे इनसे बेहतर कोई नहीं बोल सकता। बहुत बहुत शुक्रिया कसूरी साहब। हमारे पास जनरल एजाज अवान साहब हैं स्टूडियोज में, अगेन दिफाई तज्जिया निगार हैं और बहुत क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब जाहिद हुसैन साहब, हाल ही में इन्होंने इसी हवाले से इस पाकिस्तान गेटिंग ट्रम्पटेड एक आर्टिकल भी लिखा था और लिखते भी रहते हैं, मुस्तकिल नज़र में है अमेरिका के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के। जाहिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का भी। मैं कसूरी साहब से शुरू करना चाहती हूँ। कसूरी साहब, आपको क्या लगता है कि ये जो हडसन इंस्टीट्यूट और ब्रुकिन्स इंस्टीट्यूट, बहुत सारे 4-5 इंस्टीट्यूट्स ने रिपोर्ट दी है और कहा है कि पाकिस्तान को 1 साल के लिए जो है वो आप सजेस्ट किया है वॉच लिस्ट पे डाल दें या इन पे नज़र रखें, आप समझते हैं कि ट्रंप साहब की जो पॉलिसीज हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ आगे जाके हो सकती हैं? देखिए, मैंने आपका इब्तदाई कलमात सुने नहीं थे, बीच में लाइन टूट गई थी, लेकिन मैं आपकी जनरल मफहूम समझ रहा हूं
کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ کچھ تھنک ٹینکس نے کہا ہے کہ پاکستان پر خاص نظر رکھی جائے. جی جب تک مجھے یاد ہے پاکستان پہ ہر وقت ہی نظر رکھی جاتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ نظر کرم ہے یا نظر بد ہے. اب جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ کیا ٹرمپ سے ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. دیکھیے ٹرمپ نہ صرف ابھی تک انہوں نے ساری دنیا کو سرپرائز کیا، obviously کر رہے ہیں، میرا خیال ہے پاکستان انڈیا کو بھی سرپرائز کریں گے. آپ کا اگر یہ خیال ہے کہ جیسے پرانا ایک خیال تھا کہ جی یہ الیکٹ ہوں گے، انہوں نے مسلمانوں کے خلاف باتیں کی ہیں اور ہندوز فار ٹرمپ جو ہیں وہ سامنے بڑھ چڑھ کر آ رہے تھے، تو شاید انڈیا کو بہت بڑا فائدہ ہو، پاکستان کو بہت بڑا نقصان. بالکل ایسے لگتا تو ہے کہ کیونکہ جہاں تک انڈیا کے ساتھ اسٹریٹجک ان کی ریلیشن شپ ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. وہ اب نہیں، وہ پریزیڈنٹ کلنٹن، پھر پریزیڈنٹ بش اور ان کے ساتھ اور اس کے بعد پریزیڈنٹ اوباما اور ان کے ساتھ بھی رہے گی. لیکن ان کے ساتھ جتنی بھی اسٹریٹجک ریلیشن شپس ہیں، چاہے وہ یورپ کی تھی یا نارتھ امریکہ کی، وہ ساری کی ساری اپنی آہستہ آہستہ ویلیو کھو رہی ہیں. اور جو انہوں نے شروع میں اقدامات اٹھائے ہیں اس سے پاکستان کو تو خطرہ تھا نقصان پہنچے، لیکن زیادہ نقصان ہندوستان کو پہنچ گیا ان ایکسپیکٹڈلی. مثلا ویزوں کا جو معاملے HB1 ہے اس پہ پاکستان کو اتنے ویزز نہیں ملتے تھے، ان کو تو 35-40% جو ٹوٹل ویزے ملتے تھے وہ اس پہ ملتے تھے. اور انڈیا کا جو سٹاک ایکسچینج ہے اس میں جو IT کمپنیز ہیں ان کو ایک دن میں 8,000 کروڑ کا نقصان ہوا ہے. تو یہ ٹوٹلی ان ایکسپیکٹڈ انپریڈکٹیبل قسم کے آدمی ہیں. باقی انہوں نے چائنا کو روکنے کے لیے پریزیڈنٹ اوباما نے اور ہلری کلنٹن نے، انہوں نے ری سیٹ ٹو ایشیا، ری بیلنسنگ، پیوٹ ٹو ایشیا، اس کا مقصد تھا چین کو کنفرنٹ کرنا، چین کو کنٹرول کرنا، چین کو گھیرا ڈالنا، جس میں انڈیا بےتاب تھا حصہ بننے کے لیے. لیکن اس کے بخیے ادھیڑ دیے ہیں انہوں نے پہلے ہی دنوں میں. پہلے ٹرانس پیسیفک پارٹنرشپ کا انہوں نے کہا میں ختم کر رہا ہوں، پھر جو اس کا وہ یعنی کہ اکنامک کانٹینٹ ختم کر دیا. پھر انہوں نے کہا نیٹو جو ہے وہ آؤٹ لیو کر گیا ہے اپنی یوٹیلیٹی. پھر انہوں نے کہا جاپان پے کرے اور دوسرے ملک جو کہ ڈیفنس کے اپنے پورے خرچے نہیں کرتے ہم پہ رلائی کرتے ہیں. تو نتیجہ اس کا یہ ہو رہا ہے کہ جو بن رہا تھا ری بیلنسنگ وہ تو ختم ہو گیا ہے. ہندوستان اس میں بہت خوش تھا کہ آگے پیش ہوگا، وہ اب لگتا بنتا نظر نہیں آ رہا. لیکن پاکستان کے لیے بہرحال خطرے ہیں. اس لیے خطرے ہیں کہ ایک تو جیسے آپ نے کہا فلانا انسٹیٹیوٹ جو مختلف تھنک ٹینکس ہیں ان میں پاکستان کے بارے میں ایک بڑی کلیئر رائے ہے. اور ہمیں یہ بات مان لینا چاہیے کہ جب میں بھی فورن منسٹر تھا اس وقت بھی ہم پہ پریشر پڑتا تھا، اور اب تو بہت زیادہ پڑ گیا ہے. یہ جو 9/11 کے بعد کے واقعات میں 1267 کی جو قرارداد آئی ہے، اور اس میں ایک جنرل امپریشن یہ تھا کہ جن لوگوں کو لسٹ پہ ڈالا گیا ہے وہ کھلم کھلا پھل رہے ہیں. تو یہ تمام معاملات جو ہیں یہ سینسٹیو ہے. بالکل، یہ آپ نے امپورٹنٹ بات کی. یہیں سے میں کنٹینیو کرتی ہوں. جیسے قصوری صاحب نے کہا کہ ہمیں بات مان لینی چاہیے، اور ہم نے مانی بات حافظ سعید کے معاملے میں. یہ بالکل انف ہے آپ کے خیال میں؟ ہمیں اتنے ہی لینے ہیں سٹیپس یا اور کرنا پڑے؟ دیکھیں ابھی تک ویسے جو ہے ٹرمپ کا بھی معاملہ یہ آتا ہے، خود اتنے زیادہ اندرونی حالات میں پھنس گئے ہیں. جو بھی پابندی لگائی تھی 7 ملکوں میں، اس میں مسئلے پہ وہ باہر نہیں نکل پا رہے ہیں. اس وقت جو ہے عدالتوں کا ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پھر اس میں ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو اندرونی طور پہ ایک بغاوت کی صورتحال بن کے آئی ہے. انپریسیڈنٹڈ ہے امریکہ کی تاریخ میں کہ عوامی سطح پہ کسی بھی پریزیڈنٹ کے فیصلے کے خلاف لوگ اٹھ کے کھڑے ہوئے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں امریکہ کی اپنی جو ہے وہ پورا امریکہ جو ہے وہ امیگرینٹس بنیاد پہ اس پہ چل رہا ہے. بالکل. اور یعنی ہمیشہ سے یعنی اس کی آبادی ساری امیگرینٹس کی ہے. خود یہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ وہیں تو پیدا نہیں ہوئے تھے، یا ان کے والدین تو پیدا نہیں ہوئے تھے، وہ بھی باہر سے آئے تھے. تو وہاں پہ سب سے زیادہ نقصان جو ہوگا ان کی بڑی کمپنیز کو ہوگا، جس میں 90 جو ٹاپ وہاں پہ ہیں انہوں نے جو ہے یہ اس بات کو کورٹ میں لے کے جا رہے ہیں کہ یہ پابندی نہیں ہونی چاہیے. اب پاکستان پہ آتے ہیں. جیسے پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ ابھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی ریڈار پہ پاکستان ابھی ہے. ایک تو بات ہے، لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے بارے میں امریکہ کی پالیسی بہت زیادہ کوئی تبدیل ہونے نہیں جا رہی ہے، جو کہ بش کے زمانے میں تھی آخری پیریڈ میں، اور پھر اس کے بعد اوباما کے زمانے میں تھی. دیکھیں پاکستان کے اوپر تو مستقل ایک پریشر پڑتا رہا ہے. پریشر مختلف حوالے سے تھا.
پہلی تو بنیاد یہ تھی کہ پاکستان میں سب سے زیادہ جو پریشر پڑا تھا وہ افغانستان کے حوالے سے ہے، کیونکہ یہ خاص طور پر اوباما ایڈمنسٹریشن کے زمانے میں پاکستان کو دیکھا جا رہا تھا جو وہ افغان پرزم کے ذریعے دیکھا جا رہا تھا. لیکن یہ ساری چیزیں، لیکن اس میں اب یہ ہے کہ جیسی یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن تھوڑی سی اپنی زمین پہ رہتی ہے تو 2-3 مسائل پاکستان کو ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ تھا کہ وہ پرانی جو ہے وہ آپ کے اوپر پڑے گی، جس میں لشکر طیبہ کی بات آتی ہے، جس میں حافظ سعید کی بات آتی ہے، آپ کے دوسرے اور آرگنائزیشن اس قسم کے ہیں ان کے اوپر، یا یہ آپ کی اس کی حقانی نیٹ ورک کی بات آتی ہے افغانستان سے. اور پھر میں نے اپنے آرٹیکل میں اس لیے اس کا شکیل درانی کا لکھا تھا کہ واحد چیز تھی، یعنی آپ تھرو آؤٹ کیمپین میں اگر ان کے دیکھیں امریکہ کے، اس وقت پاکستان نہ افغانستان کا کہیں ذکر تک نہیں تھی، لیکن ایک انٹرویو میں انہوں نے جو ہے خاص طور پہ اس کی بات کی. تو یہ ایک اس پہ مزید بات کرتے ہیں جن صاحب. یہی بات جو کہ راڈار پہ بہت ساری چیزیں ہیں اور پاکستان بھی راڈار پہ آ سکتا ہے، فی الوقت تو انہوں نے روکا ہے. اور پھر یہ انسٹیٹیوٹ سارے جتنے تھنک ٹینکس ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی پاکستان کو 1 سال کا ٹائم دے، ایک طرح سے سجیسٹ کیا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں بہت سارے ڈو مور کے مطالبے اور بھی مستقبل قریب میں آئیں گے، مثلاً کیا کیا جن کا ذکر ابھی ہوا ہے، یہ آ سکتے ہیں؟ دیکھیں آسما، ایک بات تو ایک ریالٹی ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا شکار رہے ہیں اور شاید آنے والے وقتوں میں بھی کچھ عرصے تک رہیں. نو میٹر آپ کیا کر لیں، ڈو مور کا مطالبہ ہوتا رہے گا. ہم نے انفارچونیٹلی، میں نہیں سمجھتا کہ حافظ سعید پہلے 20 دنوں میں ڈونلڈ ٹرمپ کی پریورٹی تھی یا ان کو نام بھی پتا ہوگا. انہوں نے کوئی ذکر نہیں کیا. مجھے وہ گاؤں کی ایک عورت کا وہ یاد آ رہا ہے کہ بچے کو اسکول داخل کرانے لے گئی اور اس نے کہا جی میرا بچہ بڑا ڈسپلنڈ ہے، بڑا محنتی ہے، لیکن بچہ اگر کبھی غلطی ہو جائے تو ٹیچر کو کہا کہ ساتھ والے بچوں کو تھپڑ لگا دینا، یہ خود ہی سیدھا ہو جائے گا. تو یہی ہوا ہے، پابندی ان 7 پہ لگی ہے اور انہوں نے اپنی بیلٹ کسنی شروع کر دی ہے. فاسن یور سیٹ بیلٹ ہوا کیا ہے؟ Why are we so sheepish? We have to stand the ground. ہم امریکہ میں حافظ سعید نے کوئی حملہ نہیں کیا، میں حافظ سعید کے دفاع میں نہیں ہوں. اینی پاکستانی وہ جو بھی جرم کرتا ہے جو پاکستان کو اندرونی یا بیرونی پالیسیز کو افیکٹ کرے، گیٹ دا بل بائی دا ہارن، اس کو اریسٹ کرو، اس کو چارج شیٹ کرو، اس کو سزا دو. لیکن ایسا کوئی جرم کیا نہیں انہوں نے امریکہ میں. ایک بات جن صاحب بریک کے بعد آپ سے شروع کر لوں کیونکہ یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. حافظ سعید کے حوالے سے، حافظ سعید کو ٹرمپ کے کہنے پہ یا اس کی ایڈمنسٹریشن کہنے پہ نہیں کیا گیا. وہ پرانا جو ہے ایک سیکورٹی کاؤنسل کا ایک ریزولوشن موجود ہے جس میں فائنینشیل اس کی بات آتی ہے اور جماعت الدعوہ کے حوالے سے وہ 1267 جس کا بھی قصوری صاحب نے وہ جو ہے اس کے تحت آپ نے کیا جو آپ پاکستان کی ریکوائرمنٹ بہت پہلے سے. مگر سر یہ ابھی جو رپورٹس کی بات ہم کر رہے تھے، یہ رپورٹ جو دی گئی ہے اس میں کہا ہے کہ پاکستان کی فوج کو مضبوط کرنے کی ساری کوششوں سے صرف ان عناصر کو تقویت ملتی ہے جنہیں امید ہے کہ ایک دن وہ طاقت کے بلبوتے پر ہندوستان سے جنگ لڑ کر کشمیر کو آزاد کروائیں گے. یہ اس رپورٹ میں کہا ہے، اسی لیے وہ جماعت الدعوہ کی بات ہو رہی ہے. بریک کے بعد میں اسی پوائنٹ پہ آؤں گی، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو رپورٹس آئی ہیں مختلف تھنک ٹینکس کی، اس میں جنرل صاحب سے پوچھ رہے تھے کہ انہوں نے تو اس کو کشمیر کے ساتھ انہوں نے کہا جی پاکستان کو آپ جتنا مضبوط کریں گے وہ سارا اپنا زور ہے وہ لگائے گا کشمیر کے حوالے سے اور ان عناصر کو جس کو ہم بھی نان اسٹیٹ ایکٹرز کہتے ہیں مضبوط کرنے پہ لگائے گا تاکہ وہ کشمیر آزاد کروائیں. اسما یہ جس کا بھی اوپینین ہے یہ شخص، میں اس اوپینین کو یوں کہتا ہوں کہ maybe my garbage is somebody's gold or one person's garbage is another person's gold. So if this is the garbage, I can make it a gold out of it, کہ how to charter the course. لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان اسی اوباما کو لے لیں جو 8 سال لگا کے گئے ہیں. How different he was than Trump or how friendly he was to Pakistan. Coalition support ہمارا بند کیا. We were non-NATO allies. کولیشن سپورٹ بند کیا. F-16 ہمارے روکے. سلالہ میں ہمارے اوپر حملہ کیا. 2 افسر اور 26 جوان وہاں شہید ہوئے. ہمارے ہی بیس سے ڈرون سٹرائکس، ہر اس پیس پروسیس کو ڈرون سٹرائک کیا. اور ایبٹ آباد کا ریڈ، کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے اس سے بڑے 5 انسیڈنٹ پاکستان کے خلاف کر دی ہیں ابھی تک؟ ڈونلڈ ٹرمپ کا تو ابھی تک دنیا یہ سمجھ رہی کہ از ہی اے ہسٹیرک اور اے ریزنیبل پرسن. تو لیٹس واچ 20 ڈیز میں تو ان کی ابھی وہ ٹپ آف دی آئس برگ بھی سامنے نہیں آئی نا. لیٹس واچ کہ یہ شخص ہے کیا اور کرتا کیا. اور ابھی انہوں نے
पाकिस्तान स्पेसिफिक कोई थ्रेटनिंग स्टेटमेंट नहीं दी। उल्टा नेटो को भी उन्होंने कह दिया, उन्होंने support कर नेटो दिया को कहा, कल, उन्होंने हाँ, नॉर्थ बिल्कुल। कोरिया और जापान को यहाँ तक कह दिया कि यू आर अ बर्डन ऑन अस, आप बेशक अपने न्यूक्लियर डिवाइस बना लें बट हमें आप पे करेंगे। नेटो को उन्होंने कहा जी नेटो की जरूरत ही नहीं है, नेटो में हम इतना पैसा लगा रहे हैं, व्हाई आर वी सपोर्टिंग नेटो। सो बात ये है कि ही इज एज अनप्रेडिक्टेबल फॉर एनी अदर स्टेट एज ही इज फॉर पाकिस्तान। दुरुस्त। तो हमें चाहिए कि हम अपना काम जो कर रहे हैं उसमें उसको प्रायोरिटी पे रखें। तो जब तक ये सारा कुछ हो रहा है वी डोंट हैव टू पैनिक, हम एक बहुत मजबूत मुल्क हैं। सही। और इसी अमेरिका को वियतनाम में जब ये बुरी तरह फंस चुका था तो पीकिंग डिप्लोमेसी से हमने निकलवाया था इनको। बिल्कुल। आज भी उन्हें ये बात अच्छी तरह पता है और उनके जो पोटेंशियल है सॉरी पेंटागन और वो जो हैं उनको ये अच्छी तरह इल्म है कि अफगानिस्तान में जो रिलीफ हमें पाकिस्तान दे सकता है, जो बाइज्जत वापसी में जाहिर है वो एक मुआवनत डिपेंडेंट पॉलिसी जो पाकिस्तान है, कर बिल्कुल सकता है, बिल्कुल। वी आर पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन एंड दे नो इट इन देयर हार्ट ऑफ बिल्कुल, हार्ट। जैसा- लास्ट स्टेटमेंट जी, एक जी। ये जो है ना कि जो कुछ हम देंगे उससे कश्मीर को मदद मिलेगी। जस्ट फॉर रिकॉर्ड इंडिया का तमाम फोर्स स्ट्रक्चर दे हैव 3 आर्मर्ड डिवीजंस, ठीक। मैकेनाइज्ड डिवीजंस, नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट आर्मर्ड ब्रिगेड्स जो न नेपाल के लिए, न भूटान के लिए, न बांग्लादेश के लिए, न श्रीलंका के लिए, न मालदीव्स के लिए, जा ही नहीं सकते, जी। स्पेस ही नहीं है उधर। तो जिस मुल्क का एंटायर फोर्स स्ट्रक्चर ही पाकिस्तान से पैसिफिक है, जाहिर है वो स्ट्रेटेजी, न वो हिमालय कंबाइन कर सकते एग्जैक्टली हैं। स्ट्रेटेजिक पोजीशन जो पाकिस्तान की है। लेकिन कुसूई साहब ने, जैसे कुसूई साहब आपने कहा कि हमें मान लेना चाहिए कि कुछ गलतियां हैं। मसलन अभी ये जो अभी आर्टिकल का जिक्र भी कर रहे थे जायद साहब और ये खुर्रम हुसैन साहब ने लिखा, उन्होंने कहा जी अभी ये नहीं बल्कि इस जमातुद दावा की जो फलाहे इंसानियत फाउंडेशन है उसके ऊपर भी पाबंदी लगने जा रही है। तो हम ये कहते हैं कि हमने उनकी वजह से पाबंदी नहीं लगाई, लगने जा रही है। वो कह रहे हैं कि नियर फ्यूचर में ये लग जाएगी। तो हम ये लगी नहीं है, लगने जा रही है, तो फिर हम तो फिर वाकई डू मोर क्यों उस पे कर रहे हैं और हमें क्यों नहीं लगानी चाहिए अगर पूरी दुनिया उनके बारे में कंसर्न्ड है? कसोई साहब, पहली बात तो यह है कि जैसे मैंने शुरू में कहा था कि ट्रंप ने कोई पाकिस्तान के खिलाफ अभी तक बात नहीं की, बल्कि जो एक्शंस है वो इंडिया के खिलाफ चले गए, चाहे वो अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस हों उनकी पॉलिसी के। सही। दूसरी बात यह, जब मैं कह रहा था कि मान लेना चाहिए, मेरा मतलब यह था कि 1267 और इस किस्म के जो रेजोल्यूशंस हैं उसकी मौजूदगी में हमें रिस्ट्रेंट दिखानी पड़ेगी कि जिन लोगों के नाम हैं अब उनको खुलम खुला अगर आप एक्टिविटी करते दिखाएंगे तो नेचुरली, क्योंकि जो बॉम्बे का मामला है वो सिर्फ हिंदुस्तान का नहीं है, उसमें कोई 14 मुल्कों के लोग मरे थे बशमूल अमेरिका के, जापान के, जर्मनी के, बरतानिया के, कोरिया के, इजराइल के भी बंदे थे। तो ये जो लोग थे, इसलिए इसमें एक स्पेशल इंटरेस्ट अमेरिकनों का बन गया है। हमें फूंक फूंक के कदम रखना पड़ेगा, हमें कोई अपने औसान जो है खता करने की जरूरत नहीं। पाकिस्तान का कलीदी रोल है अफगानिस्तान में, और मैं तो अभी भी समझ रहा हूं कि अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस जो ट्रंप की पॉलिसी के हैं शायद पाकिस्तान को इतना नुकसान ना पहुंचाए। जब उनको ब्रीफ किया जाएगा, एक नहीं, दो नहीं, 3 जर्नल उनकी एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, कम से कम 2 जो हैं वो पाकिस्तान से डील कर चुके हैं। और जो लोग अफगानिस्तान को जानते हैं वो प्रोपेगेंडा जो है, वो प्रोपेगेंडा तो एक तरफ गया, लेकिन वो पाकिस्तान के जो नैरेटिव है जो अखबारों में नहीं आता वो जानते हैं, जो उनको हमारे GHQ बताता है या फॉरेन ऑफिस बताता है, जो लोग पोस्ट होते हैं अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान के मामलात को डील करते हैं। सही। ये चीज हमारे हक में जा सकती है, लेकिन हमें अपने लिए राह हमवार करनी पड़ेगी कि हम दंदनाते हुए नजर ना आए और हिंदुस्तान को मौका फराहम ना करे कि वो बरतानिया, जर्मनी, इटली सबको कहे कि जी बॉम्बे में हमारे बंदे और आपके इकट्ठे थे। तो हमें केयरफुल होना पड़ेगा। हमें वी हैव टू बी केयरफुल का ये मतलब नहीं है कि हम अपने बेसिक नेशनल इंटरेस्ट से हाथ धो बैठे, कश्मीर से हाथ धो बैठे, कश्मीरियों से हाथ उठा लें, वो तो किस सूरत में हम नहीं उठा सकते। लेकिन जब आप ट्रंप जैसे बंदे से डील कर रहे हैं तो अखबारों में यह आया था कि उनके किसी हाई एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिशियल ने, और आपने इसको खुद पढ़ा होगा कि इनको हमारे हाई कमिश्नर जो हमारे एम्बेसडर जिलानी साहब जा रहे हैं, उनको इस सिलसिले में, मैं तंबीह तो बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड है, वो नहीं, मैं डिप्लोमेटिकली इस तरह नहीं कह बिल्कुल सकते, अखबार ने लेकिन रिपोर्ट उनको किया इस था, बात जंग की अखबार ने, बिल्कुल सही बात है ये, निशानदेही की गई थी
तो ये तमाम मामलात हैं जिसमें वी हैव टू कीप आवर आईज ओपन। बिल्कुल। हमें अपने नेशनल लेकिन इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। बिल्कुल सही लोग बात हमारे है जाहिद साहब, न्यूक्लियर प्रोग्राम के भी खिलाफ हैं। जी सर, जाहिद साहब ये जो कसूरी साहब बात कर रहे हैं कि हमें बहुत ज़्यादा जल्दी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद सर ये जो शकील आफरीदी आपने कहा कोई कैंपेन का हिस्सा नहीं था, कुछ नहीं था, उसके बावजूद उन्होंने कहा और आगे जाके प्रेशर जो है ये बढ़ेगा, ये तो डायरेक्टली अमेरिका के मफाद का मामला है ना? दो तीन चीजें थोड़ी सी हम कंफ्यूज भी कर रहे हैं। बहुत सारी हम हर चीज को अमेरिका के खाई ले लेते हैं। जैसे कुसीर साहब ने सही कहा है कि बहुत सारी ऐसी चीजें जो पाकिस्तान को जो है वो आपकी यूनाइटेड नेशंस के जो है रेजोल्यूशन के तहत आती है। जैसे हाफिज सईद का मामला जो है, हम उसको, हमारी पॉलिसी बहुत रिएक्टिव होती है। रिएक्टिव ये होती है कि जी दबाव आया तो हम फौरन कुछ कर देते हैं। वो उस तरह से कोई भी जो कौमें आज़ाद होती हैं, जो अपने तौर पे फैसले करती हैं, वो ये देखती हैं कि हमारे अपने नेशनल इंटरेस्ट में क्या है। तो हम नेशनल इंटरेस्ट की बात करते हैं। नेशनल इंटरेस्ट में ये है कि हम खुद पहले तय कर लें कि हमारे नेशनल इंटरेस्ट में क्या क्या है, और उसके बाद ये कि दुनिया से हम अलग थलग नहीं रहते हैं। अमेरिका की सिर्फ बात नहीं आती है। अभी जो बात आ रही थी हाफिज सईद की, वो जमात उद दावा के हवाले से आ रही है, और वो ये एक पुरानी जो है यूनाइटेड नेशन की रिक्वायरमेंट है सिक्योरिटी काउंसिल की, उसमें चाइना भी और चाह रहा उसमें था जो है कि दो तीन चीजें और हैं उसमें, जरा आप उसमें पढ़ लें। एक तो ये था कि उसके फाइनेंशियल जो हैं इस किस्म के जो हैं जिसको आप कहते हैं फलाही इदारे हैं, तो उनके ऊपर जो है पाबंदी इस तरह से लगी थी कि उनके तमाम जराए आमदनी जो है वो वाजे होने चाहिए, खासतौर पे उनकी जो कि जनरल मुशर्रफ के दौर में लगी थी। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के तहत जिनको टेररिस्ट लिस्ट में लाया गया है, जमात उद दावा जो है वो टेररिस्ट में जो है अमेरिका की बात नहीं आ रही है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन में उसके जरिए आई है। हमने भी लगाई थी पाबंदी, जिसके बाद जो है उसको लाहौर हाई कोर्ट ने उसको खत्म कर दिया था। लेकिन मसला ये आता है कि बहुत सारी चीजें जो है हमें जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन है उसकी पाबंदी करनी लाजमी होती है। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात ये है कि जैसे मुंबई अटैक के हवाले से बात आई थी, असल बात ये आती, देखें हमने बहुत, हमारी पॉलिसी वाजे है कि ना सिर्फ हमने बहुत भुगता है, पाकिस्तान ने जो है वो मिलिटेंसी के हवाले से बहुत भुगता है। हमारे अपने लोग, कितने लोग जो हैं वो गए। मैं इसकी बात कर रहा हूँ कि आपकी अपनी FIA की रिपोर्ट थी जो कि मुंबई के हवाले से थी, और वो पूरी इतनी डिटेल रिपोर्ट मेरे पास कॉपी पड़ी हुई है, और जब हमने वो डॉसियर दिया था, यानी इंडिया को भी दिया था और दूसरे मुल्कों को दिया था, उससे ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट नहीं हो सकती थी, जिसमें नाम तक थे, जिन लोगों ने मदद की थी, जिन लोगों ने जो है ट्रेनिंग की थी, कहाँ ट्रेनिंग हुई थी। तो मैं समझता हूँ अगर ये चीज आती है आपके पास, आपने खुद तहकीकात तो फिर हम खुद ही फैसला करें। हमें खुद फैसला करना मगर चाहिए, बजाय उसके कि जी। हम इंतजार करें कि हम पे, जहां तक है इसका ताल्लुक है ट्रम्प का, मैं इस बात पे एग्री करता हूँ कि अभी हमने बहुत ज्यादा खामखी वो कर रहे हैं। अभी जो है कोई पॉलिसी वजाहत के साथ नहीं आई है, इसलिए हमें भी कोई हेस्ट का मुजाहरा नहीं करना है। अभी तक तो देखना ये कि ट्रम्प वो सदारत में बरकरार भी रहते हैं या नहीं रहते हैं, वो तो बात की चीज है। ये तो फिर ख्वाहिश हो जाएगी सर कि वो रहते हैं कि नहीं, अभी खबर नहीं है। अमेरिका के हवाले से बात कर रहा हूं, सही बात है, बिल्कुल वहाँ पे ये बात हो रही है। अल्लाह करे कि ये बातें सही भी निकली। लेकिन छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, और ये जो मामलात हैं इसके ऊपर वाकई हमें अगर हेस्ट नहीं करना तो हमें अपना हाउस इन ऑर्डर तो जरूर करना चाहिए। जो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जब इक़्तिदार में आए थे तो उन्होंने अमेरिका में ही ये स्टेटमेंट दिया था कि हमें अपना घर पहले सीधा करना है। ब्रेक के बाद उस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान को डरने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान के ऊपर क्योंकि स्ट्रेटेजिक पोजीशन ऐसी है, पॉलिसीज ऐसी अमेरिका की रही हैं, डिपेंडेंट है अफगानिस्तान के हवाले से, बाकी मामलात के हवाले से, इवन अब तो CPEC और चाइना के लिए भी एक बहुत उसके लिए थ्रेट बन गया है ये सारा प्रोजेक्ट भी। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन अपना घर इन ऑर्डर रखना है। तो पहले तो मैं जैसा आपसे ही जैसा कि ये इन ऑर्डर रखने वाली बात तो हमने खुद भी की थी और करनी भी चाहिए, कसूरी साहब ने भी कही है। क्यों नहीं करना चाहिए सर इन तंजीमों को बैन, उन पे अमल दरामद? देखें, हर वो तंजीम जिसको हुकूमत वक्त ये समझती है कि वो पाकिस्तान के मफाद को डायरेक्ट और इनडायरेक्टली नुकसान पहुंचा रही है, किसी भी किस्म के सिक्योरिटी ब्रीच में शामिल है, या हमारे फॉरेन पॉलिसी को इनके हरकतों की वजह से, इनकी कार्रवाइयों की वजह से कोई नेगेटिव इम्पैक्ट पाकिस्तान पे आ रहा है, बदनामी ही हो रही है, तो उन चीज़ों को कानूनी कार्रवाई उनके खिलाफ करनी चाहिए। देयर इज़ नो लव लॉस्ट फॉर एनीवन। कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई शख्स, कोई तंजीम मुल्की मफाद से बालातर नहीं है।
اس میں تو کوئی دو رائے ہو ہی اچھا، نہیں سکتی. مگر We have مسعود- to put the things in order. بالکل. لیکن اور یہ پرائم منسٹر نے کہا تھا جب وہ 2013 میں اقتدار میں آئے اور امریکہ میں کہا اوباما سے ملاقات کے بعد. اب میں کوئی اور سیاسی سٹیٹمنٹ دینا نہیں چاہتا کہ وہ جو کچھ کہتے ہیں اس سے دوسرے دن تو وہ مکر جاتے ہیں. اچھا تو بات یہ ہے کہ اگر کرنا ہے یہ تو کریں، بلا شبہ کریں اور ان کو قانونی کارروائی کریں، لیکن پاکستانی مفاد میں کریں. کسی کے اشارے کا نہ تو انتظار کریں، نہ کسی کی ابرو کو ہم دیکھ کے آپ کے اوپر اپنے فیصلے کریں. آپ اس کے اوپر فیصلے کرنے شروع کر دیں. ایک شخص، پہلی بات ہے شکیل آفریدی کا 2 دفعہ ذکر آیا ہے. بالکل. If we have an extradition treaty signed with America, by all means, for investigation and everything, do it. He is a Pakistani national. بالکل. تو کن بیسس پہ امریکہ اس کو ہم سے مانگ سکتا ہے؟ الطاف حسین پاکستانی نیشنل بھی ہے، برٹش نیشنل بھی ہے. میرے ملک کی اسمبلی میں آرٹیکل 6 کا اس پہ پاس ہوئے ریزولوشن. میرے ملک کو گالی اس نے دی، مرد آباد اس نے کہا، اور پھر اب ریڈ وارنٹ ہم نے اس کے جاری کیے. برطانیہ بھی اسی طرح ہماری طرح کانپنا شروع ہو گیا کہ جی انٹرنیشنل امیج خراب ہوگا، ہینڈ اوور. یہ تو ویسے زاہد صاحب دونوں ہم الگ، کیوں؟ ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن مسئلہ دو الگ الگ چیزیں. دیکھیں شکیل آفریدی کا معاملہ بالکل دوسرا ہے. شکیل آفریدی کو وہ لوگ نہیں لے جا سکتے. دنیا میں کوئی بھی ملک اس بات کے لیے جو ہے وہ یہ نہیں کر سکتا ہے کہ وہ چاہے کوئی مقصد ہو کسی دوسری انٹیلیجنس ایجنسی کے لیے کام کرے. وہ برطانیہ میں ہو، امریکہ میں ہو، امریکہ کے اپنا شہری جو ہے اگر وہ اسرائیل کے ساتھ، یا آپ کو یاد ہوگا وہ اسپیناج ہے. اسپیناج This is an espionage. وہ اس میں تو آپ کے مضبوط کیس ہے، اس میں نہیں کر سکتے ہیں. اس کی بات ہی میں نہیں کہہ رہا ہوں. شکیل درانی تو کیا کرنا چاہیے اور اس پہ شکیل درانی صرف میں بات کر رہا ہوں کہ اپنے گھر کو جو ٹھیک کرنے کی بات آتی ہے اس میں وہی ان تنظیموں کی بات آتی ہے جس میں ہم خامخواہی جو ہے پوری دنیا میں دنیا میں جو ہے ایک مثال مل جاتی ہے جس میں آپ کو اپنے خاطر ہم نے بہت بھگت لیا ہے، اور جو ہے آج جو ہے ہم اس پہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم اس پالیسی کو کسی طور پہ بھی آگے لے کے جا سکیں. irrespective، میں اس کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں کہ ٹرمپ کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں، اس کی بات ہی نہیں ہو رہی ہے. بات یہ آتی ہے کہ اگر ہمارے پاس کلین سلیٹ ہے جس میں ہم اپنے ملک کے لیے کر رہے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہم پہ بوجھ نہیں الزام ڈال لگا سکتی. کیا کلبھوشن یادو سے بڑا ایویڈنس انڈیا کے پاس ہے بالکل کہ ان کے انٹرنل افیئرز میں مداخلت اور دہشت گردی کی کارروائیاں اور سیبوٹاج کی تیاریاں اور تربیت؟ بالکل. یہ تو بالکل کیا اور ان کے پاس ہے؟ الگ الگ ہے. اور اس کے کیا اوپر انڈیا میں سمجھتا ہوں پاکستان سے زیادہ ویکر فوٹنگ پہ ہے جب ریڈ فورٹ میں انڈین پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کہ بلوچستان اور نادرن ایریا سے لوگ میرے ساتھ رابطے میں ہیں اور لوگ مجھے مدد کے لیے پکار رہے ہیں. بالکل. وہ تو خیر مضحکہ خیز بات ہے جو ان کی، اس کی بات تو مذاکرہ خیز ہے. وہ کہیں تو مذاکرہ خیز، اور وہ مطالبہ کریں تو ہم گھر میں بیٹھ کے تو we need to do put our house in order, need to control these arguments. For anyone else we need to do it for ourselves تاکہ میرے ملک میں شیعہ، سنی، عیسائی، کرسچن بالکل. اچھا بالکل یہی ہر بندہ محفوظ ہو. بالکل قصوری صاحب. اور کیا کرنا چاہیے پاکستان کو؟ حافظ سعید پہ ہو گئی، مسعود اظہر صاحب پہ بھی، ان کی بھی سرگرمیاں بھی جو ہیں وہ ختم ہوئی ہوئی ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ جتنی بھی یہ ہم نے ڈی پی سیز بھی بنا دی ہیں. مگر آپ مجھے بتائیں کہ کیا اور کرنا ہے پاکستان کو جو اپنے گھر کو ہم صحیح کریں؟ دیکھیں میں 2-3 چیزیں عرض کرنی چاہوں گا. جنرل صاحب صحیح فرما رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جناب وہ فلانا کانپنے نہیں لگا اور ہم کیوں کانپ رہے ہیں. پوزیشن یہ ہے کہ ہندوستان کے وزیر اعظم نے، جیسے جنرل صاحب کہہ رہے تھے، ٹھیک کہہ رہے تھے کہ تمام اخلاقیات کی، ڈپلومیٹک نارمز کی دھجیاں اڑا دیں. اب آپ دیکھیں کہ وہ ہی گاٹ اوے ود اٹ. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آج ہندوستان ایک تو ویسٹرن ورلڈ جو ہے اس کا تارا بنا ہوا ہے، چاہے چین کو کنٹرول کرنے کے لیے یا وہ جمہوریت کا جو راگ الاپتے ہیں. آپ چھوٹا کام کریں تو آپ گرفت میں ہیں. اب اس کے آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ کو ہر وقت آپ ورلڈ بینک کے پاس، آئی ایم ایف کے پاس، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے پاس پہنچے ہیں. ہندوستان کے جو ریزروز ہیں وہ اوور فلوئنگ. تو نہیں، میں آپ کو سیدھی بات کر رہا ہوں، بالکل کھل کے بات کر رہا ہوں کہ اگر امریکہ نے جو کچھ کیا عراق پہ، جس کی ہم نے ڈٹ کے مخالفت کی تھی جب میں فارن منسٹر تھا، حملہ کیا، کوئی اور ملک کرتا
तो उसका क्या असर होता? सही बात। भाई अमेरिका करके गायब हो गया। हिंदुस्तान के पास जो रिजर्व्स हैं, पता नहीं 100 बिलियन या 200 बिलियन, आई डोंट हैव द एग्जैक्ट फिगर, वो भागा हुआ नहीं जाता अमेरिका की मदद के लिए, यूरोप की मदद के लिए, एड टू पाकिस्तान के लिए, कंसोर्शियम के लिए, एशियन डेवलपमेंट बैंक के लिए। तो आपने जो पॉलिसीज बनानी है वो अपने मफाद में बनानी है, और उस पे हम तीनों का एग्रीमेंट है, बजाय ये कि आप ये ऐसे लगे कि किसी फॉरेन प्रेशर पे एक्ट कर रहे हैं जिससे उसकी लेजिटिमेसी तबाह हो जाती है। जब ये नजर आए कि आप किसी के प्रेशर पे कर रहे हैं, आपको प्रोएक्टिव होना चाहिए। जो फैसला है, आपके पास एपीसी है, आपने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, नैप बनाया था, आप अपने मुल्क को कॉन्फिडेंस में लें, तो तब तो आप आगे बढ़ेंगे। जब आप डबल गेम खेल रहे हैं, अपने साथ भी दूसरों के साथ भी, तो आपकी पोजीशन मॉरली, पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली वीक होती है। अदरवाइज आई एब्सोल्युटली एग्री, जो नरेंद्र मोदी ने किया है वो टोटली अनएक्सेप्टेबल है, डिप्लोमेटिकली और मॉरली, कि रैम्पार्ट्स पे खड़े होके बलोचिस्तान का जिक्र कर रहे हैं, बिल्कुल सर। गिलगित बल्तिस्तान का, बट उन पे रिएक्शन क्या हुआ है? दुनिया ने कोई शोर मचाया उस पे? नहीं, बिल्कुल हमने सर, भी कोई शोर हमने नहीं भी कोई मचाया, शोर हम भी नहीं नहीं बोले मचाया। सही बात है हमने सर। तो अभी तक कुलभूषण यादव का नाम लेते हुए भी 10 दफा सोचते हैं बिल्कुल। कि कहें या ना कहें ना करें, सही बात एक है। अपोजिशन के एक आदमी को, प्राइम मिनिस्टर को ये कहना पड़ा कि जी मैं आपको इनाम दूंगा, सिर्फ मुंह से नाम ले दें। तो अगर ये बात है, बहुत बहुत शुक्रिया कुसोई साहब, थैंक यू सो मच। जनरल साहब बहुत शुक्रिया, जाहिद साहब। बिल्कुल यही बात है कि हमें इससे ज्यादा ये देखना है कि हमारी आज़ादी वाकई और किस किस चीज़ की वजह से हमारी खुद मुख्तारी पे आंच आ रही है। 18 खरब के कर्जे पाकिस्तान पे चढ़ गए हैं, हमें माननी पड़ेगी, बात नहीं माननी पड़ेगी, और ट्रंप सरकार जो मर्जी करे, हमें वो फैसले करने हैं जो हमारी कौम के लिए, हमारे मुल्क के लिए बेहतर है। ऐसा होगा या नहीं, फैसला आपका।